रज़ा रूमी साहब, वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब की तारीफ़ करते वो कहते हैं मुझसे आगे निकल गए। शहबाज शरीफ साहब के दो अदवार हैं, मुख्तलिफ तर्ज़ हुक्मरानी है दोनों भाइयों का ही। आपके ख्याल में वो वाकई भाई और बेटी की तारीफ़ करें? दूसरे लफ्ज़ों में ये भी कहा जा सकता है कोई सियासी पैगाम है या अपना सियासी बयानिया भी क्लियर कर रहे हैं इसके अंदर? आयशा, ये बहुत वाज़े एक मैसेज है। एक तो मैसेज ये है कि इस वक्त नवाज शरीफ साहब के बारे में बहुत सी स्पेकुलेशन की जा रही थी कि शायद वो नाखुश हैं इस पूरे सिस्टम से, शायद उनकी सोच अलग है, लेकिन उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज में अपनी मुकम्मल सपोर्ट जो है वो अपने भाई और अपनी बेटी को दी है। और यकीनन जो बहुत सी लोग इसके ऊपर वो स्पेकुलेट करते हैं उनकी बात को भी रद्द कर दिया उन्होंने, और ये भी उन्होंने क्लियरली बता दिया कि इस वक्त वो और उनकी पार्टी जो है वो मुकम्मल तौर पर इस हाइब्रिड रजीम जो है, निज़ाम जो है, उसका हिस्सा है। देखिए, ये उनकी बयानात और उनकी सियासत को देखने के दो जाविये हैं। एक जाविया तो है आइडियलिस्टिक, जिसकी अब बात कर रहे हैं कि क्या पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत हुई है, क्या वोट को इज्जत मिली है, क्या सिविलियन सुप्रीमेसी का बोल बाला हुआ है, जो कि माजी में नवाज शरीफ साहब की सियासत रही है और शायद अभी भी होगी किसी हद तक, लेकिन अभी जो उनकी पार्टी का अमल है वो जरा मुख्तलिफ है। लेकिन दूसरा जाविया ये है कि सियासी पार्टियां सियासत क्यों करती हैं? वो इक़्तिदार हासिल करने के लिए वो करती हैं ताकि वहां पे अपना एजेंडा या जो भी है वो उसको पूरा कर सके। पाकिस्तान की जो जमीनी हकायक है उसमें आज के दौर में हाइब्रिड सिस्टम से ही आप इक़्तिदार हासिल कर सकते हैं। दूसरी एक जो पार्टी है मैदान में इस वक्त जो टकराव कर कर इक़्तिदार हासिल करना चाह रही है, आप देख लें कि वो कहां पर है इस वक्त। तो इसलिए उनके लिए ये एक कामयाबी की भी एक दलील है, क्योंकि आप अगर नोट करें तो आज से 3-4 साल पहले तो वो जेल में थे, उनके भाई भी जेल में थे, उनकी बेटी भी जेल में थी, और जो तमाम तर हालात कैसे यकसर बदले हैं कि पिछले 2 साल में उनकी पार्टी ना सिर्फ रूल कर रही है बल्कि अभी तो यूं लग रहा है कि शायद कोई उनको इमीडिएट खतरा भी नहीं है। तो मेरे ख्याल से ये उनका पैगाम था कि हम हैं अब यहाँ पर, डील विद अस। ठीक हो। नवाज शरीफ ने कहा है कि वजीर आजम और वजीर आला पंजाब तरक्की में मुझसे भी आगे निकल गए। नौमुंतखब अरकान असेंबली से खिताब में उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में सिर्फ तबाही आई, बदतमीजी का कल्चर आम किया गया और मुल्क दिवालिया होने के करीब पहुंच गया। PTI अपने दौर में महंगाई बढ़ाकर 39% पर ले आई, जबकि हमारे दौर में महंगाई सिर्फ 3% पर थी। अगर तरक्की का सफर जारी रहता तो पाकिस्तान का दुनिया में आज एक मकाम होता और IMF की फिक्र नहीं होती। उन्होंने कहा कि 2018 से 2022 के दौरान जो कुछ हुआ उसके जिम्मेदार PTI वाले हैं। नफरत, झूठ, फसाद, फितने की सियासत PTI ने मुतारिफ कराई। ऐसे हालात में भला मुल्क कैसे तरक्की कर सकता था? बानी PTI सिर्फ अकेला मुजरिम नहीं बल्कि उसे लाने वाले भी मुजरिम हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में PTI की जानिब से इलेक्शन के बायकॉट का कहा गया। ये कैसा बायकॉट था जिसमें उमर अयूब की बेगम इलेक्शन लड़ रही थी? अवाम ने ज़िमनी इंतखाबात में झूठ और नफरत की सियासत को मुस्तरद कर दिया। झूठ, गालम गलोच, बदतमीजी और फितने की सियासत को शिकस्त हुई। आज मेरिट पर काम हो रहा है, तरक्याती काम हो रहे हैं, लैपटॉप मिल रहे हैं, सड़कें बन रही हैं, ग्रीन बसेस चल रही हैं, अमन व अमान की हालत बेहतर हो गई है, मज़ाहिब की तफरीक के बगैर राशन कार्ड मिल रहे हैं और मजीद मंसूबे अभी सामने आएंगे। काफी अरसे बाद नवाज शरीफ की जानिब से खुलकर सियासी बातें की गई हैं। फरवरी 2024 के इंतखाबात के बाद नवाज शरीफ सियासत में फाल किरदार अदा करते दिखाई नहीं दे रहे। उन्होंने आज भी वही बातें की जो वो काफी अरसे से करते आए हैं। ताहम आज नवाज शरीफ का खुलकर सियासी बातें करना क्या इस बात का पेश पैमा हो सकता है कि नवाज शरीफ 18 माह जैसी गैर फालियत सियासत में कदरे फाल किरदार अदा करेंगे? अगर करेंगे तो उसके क्या असरात हो सकते हैं? ज़ैगम साहब, नवाज शरीफ साहब कहते हैं बानी PTI अकेला मुजरिम नहीं, उसे लाने वाले भी मुजरिम हैं। मुकदमात का फौरी खात्मा, इलेक्शन में सवालिया कामयाबी, मुतनाज़े मैंडेट, बेटी वज़ीर आला 27वीं तरमीम पर अपने हाथों से दस्तखत करके हाइब्रिड निज़ाम को तौसीक देना। क्या आज भी और अब भी नवाज शरीफ को लाने वालों या निकालने वालों की बात करना ज़ेब देता है? देखिए, अब क्या हम लाने वालों की बात करें, हमारे तो बाल सफ़ेद हो गए। 1985 से देख रहे हैं कि कैसे लाने वाले ला रहे हैं और किस किस को ला रहे हैं, और ख़ुद इस कहानी में मुस्लिम लीग का कितनी दफ़ा नाम आता है। ये सियासी बयान है, इसको जाने दें। हमारे लिए लाने वाले अवाम होते हैं। अहम बात यह थी कि मुस्लिम लीग नवाज को जिसकी भी सपोर्ट थी वो इस वजह से इतनी बड़ी पार्टी बनी कि उसने अवाम के दिल जीते थे।
عوام اس کے ساتھ ہوئے تھے. کوئی ایسا خلا پیدا ہوا تھا سیاسی جس کو مسلم لیگ نواز نے اس وقت پر کیا تھا اور اتنی بڑی پارٹی بنی تھی. اب بھی مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو کوئی لایا تھا، ضرور لایا تھا، ہمارے سامنے ہے، لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک مقبول جماعت بنی، پی ٹی آئی کو عوام نے مقبولیت دی اور اس وجہ سے دی کہ کوئی ایسا خلا تھا جس کو پی ٹی آئی نے پر کیا. اور مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کی سیاست نے وہ کون سا خلا پیدا کیا جس کی وجہ سے پی ٹی آئی ایمرج کی. انہوں نے کون سا ایسا خلا پیدا کیا جس کی وجہ سے یوتھ ان دو جماعتوں سے ہٹ کر اس تیسری جماعت کے پاس چلے گئی. مسئلہ صرف نہیں ہے کہ آپ یوتھ کو کہیں کہ اس پارٹی نے بگاڑ دیا ہوگا. مسئلہ تو یہ ہے کہ یوتھ آپ کو چھوڑ کے ان کے پاس گئی کیوں. میں بتا دیتا ہوں کیوں گئی. کیونکہ میاں صاحب آپ کی پارٹی میں جمہوریت نہیں تھی، جس کی وجہ سے نئی لیڈرشپ نہیں آئی، نیا بلڈ نہیں آیا. آپ کے ارد گرد وہ لوگ ہیں جو 80 کی دہائی میں جنہوں نے آپ کو جوائن کیا تھا، جو 70 سال سے اوپر کے ہو چکے ہیں، 80 سال کے ہو چکے ہیں، اور جب کوئی فوت ہوتا ہے تو ان کا بیٹا یا بیٹی یا بہن ان کی جگہ آتے ہیں. کسی کارکن کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ بھی لیڈرشپ میں شامل ہو، کیونکہ آپ کی پارٹی جمود کا شکار ہے. جمود کا شکار ہے تو 20ویں صدی میں پھنس کر رہ گئی ہے. یہ مسلم لیگ نواز کی کہانی ہے، یہ پیپلز پارٹی کی کہانی ہے. اب دہائیاں دینے کی بات نہیں ہے، یہ کنسپیریسی تھیریز بنانے کی بات نہیں ہے، غور کرنے کی بات ہے کہ آپ کی سیاست کس طریقے سے آپ کی پارٹی کو انڈرمائن کر رہی ہے اور خود آپ کو پیچھے دھکیل رہی ہے. درست ہوگی. شہزاد صاحب، نواز شریف صاحب نے آج بھائی اور بیٹی کی حکمرانی کو زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے. 3 بار کے منتخب وزیر اعظم ہیں اور ہم یہ ماضی میں دیکھتے رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو جا کے ملتے اور جانتے تھے. کیا وہ اس بات کا احساس رکھتے ہیں کہ آج مہنگائی، بڑھتی غربت، بے روزگاری اور ان تمام مسائل اور امن و امان کی دراصل صورتحال یا گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے؟ عائشہ بیگم صاحب کے خوبصورت تجزیے کے بعد گنجائش تو نہیں رہ جاتی کہ کچھ اور ایڈ کیا جائے، لیکن بہرحال کچھ فل ان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے، میں تو صرف 4، اور میرا خیال ہے پاکستانی یقیناً اس پہ ایگری کریں گے، 4 ہی ہمارے بڑے سیاستدان ہمیں نظر آتے ہیں قائد اعظم کے بعد، جب سے پاکستان اپنے طور پہ بنا اور اس کے بعد پھر اس کی سیاست اور جمہوریت قائم ہوئی. ذوالفقار علی بھٹو دنیا سے چلے گئے، کچھ دیر کے لیے قائم رہے. بے نظیر بھٹو کچھ دیر کے لیے جب تک آئیں اس کے بعد چلی گئیں. نواز شریف اور عمران خان. عمران خان کا شاید اس لیے بہت سے لوگ ڈس ایگری کریں، لیکن بہت سے لوگ ایگری بھی کریں گے کیونکہ اس کا ایک ایسا اثر ہے جس نے پاکستان کی سیاست کو آج کل کے ماحول میں ڈیفائن کیا ہوا. اب وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اس کے علاوہ اس سے قطع نظر ایک ہی آواز ہے ان 4 میں سے جو کہ اس وقت آج قائم ہے اپنی جگہ پہ، جو کہ یہ آواز اٹھا سکتی ہے سیاست کے بارے میں، اور وہ نواز شریف صاحب ہیں. درست. اب جو آواز انہوں نے اٹھائی ہے اس کو ہم سیاست سے تشبیہ دے رہے ہیں. سیاست صرف معیشت نہیں ہوا کرتی، سیاست صرف ترقی نہیں ہوا کرتی، سیاست آزادی بھی ہوتی ہے، سیاست احساس بھی ہوتا ہے، سیاست امید بھی ہوتی ہے، سیاست انسانی حقوق کا تحفظ بھی ہوتا ہے. سیاست ایک ایسی فضا، امید کی فضا کو قائم رکھنے کا نام ہے جہاں لوگوں کو یہ یقین ہو کہ ان کی آواز سنی بھی جاتی ہے، میٹر بھی کرتی ہے، اور ان کی اوپینین بھی میٹر کرتی ہے. یہ سیاست ہے. میری نظر میں آج اگر نواز شریف صاحب کے نے اس سیاست کو خیرباد کہہ دیا ہے اور اس سیاست کو اپنا لیا ہے جو کہ شہباز شریف صاحب یا آج کل کے ماحول میں جو چل رہی ہے، تو پھر پاکستان کے عوام کی ایک میں بدقسمتی سمجھوں گا کہ اس سیاست کا نام لینے والا اب کوئی نہیں رہ گیا جو کہ پاکستان کے لوگوں کو امید دلا سکتی ہے اور ان کے حقوق کا تحفظ کر سکتی ہے. اس سیاست کی آواز، آزادی کتنی ہے، صحافت کی آزادی کتنی ہے، ہم کتنا کھل کے بات کر سکتے ہیں، کتنا کھل کے لکھ سکتے ہیں، اور اگر نہیں کر سکتے بات اور نہیں لکھ سکتے اتنا کھل کے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ آزادی جو ہونی چاہیے پاکستانی عوام کے پاس اپنی جگہ پہ قائم نہیں. درست ہو گیا.